अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराजी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है वो अमलियात सीखने वाले लोगों से मुतल्लिक़ एक रहनुमाई है, एक गाइडेंस है। मुझे बहुत सारे मैसेजेस जो आते हैं उनमें से एक अच्छी खासी तादाद ऐसे मैसेजेस की होती है कि लोग कहते हैं कि जी हम अमलियात सीखना चाहते हैं। अभी हाल ही में एक मैसेज मुझे आया कि मैं अमलियात को सीखना चाहता हूँ और मैंने सूरह कौसर का चिल्ला भी किया हुआ है और उसके अलावा भी कुछ कहा कि चिल्ले किए हुए हैं, आप मेरी रहनुमाई करें। तो देखिए, अमलियात, पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि आमिल का लफ्ज़ जो है ना, ये इस माने में कि जिस माने में कुरान इस्तेमाल करता है, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। आमिल यानी कुरान का और दीन का आमिल और आमाल सालिहा करने वाला। इस माने में तो हर मुसलमान को आमिल बनने की ज़रूरत है। बाकी आमिल उस माने में कि जो हमारे मुआशरे में राइज हैं, कि जो तावीज़ घंडे और जंतर मंतर और अमलियात और नक्श तलसम और इस किस्म के काम करने वाले जो लोग हैं उनको आमिल कहा जाता है। तो इस माने में आमिल बनने की ना ज़रूरत है और ना ये दुरुस्त है, ठीक है। जहाँ तक अमलियात सीखने का अगर आप शौक़ रखते हैं, तो आमिल बनने का कैसे आमिल बना जा सकता है, मैंने इशारतन पहले भी कुछ वीडियोस में बताया है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं थोड़ी सी इस बात को वजाहत करना चाहता हूँ। देखिए, मैंने मेरी 10 साल दरस निज़ामी की जो ज़िंदगी है और उसके बाद और फिर 20 साल मेरा मुताला कुरान का जो ज़िंदगी है, इस तमाम अरसे में ना तो मैंने कुरान में, ना हदीस में, ना फ़िक़्ह में और ना ही दरस निज़ामी में जो एक इस्लाम का और दीन इस्लाम को पढ़ाने का एक निसाब है जो हर मामले को टच करता है, जिसमें हर मामले से मुतल्लिक़ एक रहनुमाई है, कहीं पर भी इन 20-30 साल अपने मुताले में 10 साल दरस निज़ामी और 20 साल मुताले कुरान, कहीं पर भी मैंने कोई इस किस्म की चिल्लों का नहीं पढ़ा, ना हुक्म देखा और ना कहीं पढ़ा और ना कोई तरीका देखा। ये सब मन गढ़ंत चीज़ें हैं, बनाई हुई चीज़ें हैं और बेवकूफ़ बनाने वाली चीज़ें हैं लोगों को, ठीक है, कि आप फ़लाँ चीज़ का चिल्ला कर लें तो आपके पास फ़लाँ ताकत आ जाएगी और उस ताकत का आप यूँ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं। तो ये इस तरह की चीज़ें होती हैं। दूसरी बात ये कि अमलियात सीखने के लिए आपको चंद एक काम करने हैं। यानी अगर आप ये चाहते हैं कि मैं अमलियात सीखना चाहता हूँ तो चंद एक काम करें, अमलियात की आपको समझ आ जाएगी अमलियात क्या चीज़ है। असल इसमें करने का जो काम है वो ये है, चूँकि अमलियात के नाम पर शिरक बहुत ज़्यादा होता है, लोगों से भी शिरक करवाया जाता है और ये करने वाले ख़ुद मुशरिक होते हैं। तो असल इस मामले में, इस फील्ड में करने का जो काम है वो ये है कि लोगों को शिरक से बचाना और लोगों को तौहीद के रास्ते पर और तौहीद पर लेकर आना, ये असल करने का काम है और इसी में हमारी भी कामयाबी है और ये हमारी ज़िम्मेदारी भी है, ठीक है। अब इसमें आपने चंद एक काम करने हैं। सबसे पहला काम ये करें अमलियात को सीखने के लिए कि जादू की हकीकत को समझें कि जादू क्या है। इसी तरह जिन्नात की हकीकत को समझें और जिन्नात और शयातीन की हकीकत और उनके हरबों और उनकी चालों को समझें, नंबर 1। नंबर 2, जिन्नात और जादूगरों और आमलों की हकीकत को समझें, जादूगरों के तरीक़ाकार क्या है उसको समझें कि जादूगर कैसे जादू करते हैं, क्या क्या हरबे करते हैं, क्या क्या शोबरेबाजियाँ करते हैं और क्या क्या वाक़तन वो ऐसे अमलियात करते हैं जिन्नात और शयातीन के साथ मिलकर। इन चीज़ों को समझने की कोशिश करें। इसी तरह आमिलों को समझें, उनके तरीक़ाकार को समझें कि वो क्या करते हैं। तो जादूगरों और आमिलों, ये जेली पीर और इस किस्म के जो लोग होते हैं शोबदेबाज, इनके कामों को और इनकी हकीकत को समझने की कोशिश करें। नंबर 3, सुन्नत तरीक़ा इलाज को समझें। यानी ऐसा इलाज का तरीक़ा कि जो शरीयत से न टकराता हो, या शरीयत के जो उसूल हैं, कुरान और सुन्नत के जो उसूल हैं उनको न तोड़ता हो। वो क्या तरीक़ा हो सकता है सुन्नत का, उस तरीक़ों को समझें, ठीक है। और इसी तरह इस बात को समझने की कोशिश करें कि जो जिन मसाइल के शिकार लोग आज हैं, ज़ाहिर बात है इन मसाइल का शिकार लोग पहले भी होते थे और ज़ाहिर बात है कि इस किस्म के मसाइल का शिकार अगर लोग जो थे सहाबा-ए-किराम के ज़माने में भी होते होंगे
کچھ نہ کچھ. تو وہ لوگ کیا کرتے تھے، ان کا طریقہ علاج کیا تھا، وہ کیسے اپنے مسائل کو حل کیا کرتے تھے، اس بات کو سمجھیں. نمبر 5، تقوی، توکل اور صبر کی حقیقت کو سمجھیں. اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ تقوی کیا چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ توکل کیا چیز ہوتی ہے، اور اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ صبر کیا چیز ہوتی ہے. ظاہر بات ہے اس حوالے سے آپ کو مطالعہ کرنا پڑے گا، قرآن و سنت اور احادیث اور تفاسیر کا مطالعہ کرنا پڑے گا. یہ دیکھنا پڑے گا آپ کو تقوی کیا چیز ہوتی ہے، مفسرین نے اور محدثین نے کیا لکھا ہے. توکل کیا چیز ہوتی ہے، اس بارے میں محدثین اور مفسرین کیا کہتے ہیں، اور صبر کیا چیز ہوتی ہے. اور اس کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس کو اپنی زندگی میں اختیار کرنے کی کوشش کریں. تقوی آپ کی زندگی میں آ جائے، توکل اور صبر آپ کی زندگی میں آ جائے. نمبر 6، قرآن حکیم کا مطالعہ کریں، اپنا مطالعہ بڑھا دیں، تلاوت بھی جاری رکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مطالعہ کا مطلب یہ ہے کہ قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں. بہتر تو یہ ہے کہ آپ عربی زبان کو سیکھیں، اور اگر یہ نہیں ہو سکتا تو کم از کم جو مفسرین نے جو تفاسیر لکھی ہیں اپنے مسلسل مطالعے کے اندر ان تفاسیر کو رکھیں، اور کم از کم 1-2 تصویریں الف الحمد سے لے کر والناس تک پوری کی پوری پڑھ لیں. نمبر 7، ان موضوعات پر کم از کم 10 کتابیں پڑھیں. یہ جو موضوعات میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ جادو کی حقیقت کیا ہے، جنات کی حقیقت کیا ہے، ان جنات اور شیاطین کے حربے کیا ہیں، جادوگروں کی حقیقت کیا ہے، ان کے طریقے کیا ہیں، ان کے حربے کیا ہیں اور ان کے شعبدے کیا ہیں، اسی طرح عاملوں کی حقیقت کیا ہے، اور اسی طرح یہ تمام جتنے میں نے آپ کو 6 نمبروں میں بتائیں، ان تمام چیزوں کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے کم از کم آپ 8-10 کتابیں پڑھیں. اور تفسیر بھی، اور خاص طور پر جادو جنات سے متعلق جو مستند کتابیں ہیں، مستند ویسے تو بہت ساری مارکیٹ میں کتابیں آپ کو ملیں گی، ہاں جی، چہل کاف اور فلاں اور فلاں اور فلاں، یہ سب ان کتابوں کے اندر جادو ڈھونڈنا ہے. جو مستند کتابیں ہیں اور بہترین کتابیں ہیں، ان میں سے چند ایک کتابیں میں نے، ایک ویب سائٹ ہے ای اسلامک بک، اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا. اس پر میں نے کوئی 10-15 کتابیں مستند جادو جنات سے متعلق کتابیں ہیں ان کی وہ دی ہوئی ہیں. ان کو آپ آن لائن بھی پڑھ سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، اور بہتر یہ ہے کہ ان کتابوں کو وہاں پر دیکھ کر ان کو نوٹ کریں اور بازار سے جا کر خرید لیں، کیونکہ ہاتھ میں کتاب لے کر پڑھنے کا جو مزہ ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر کے یا نیٹ پر یا موبائل میں پڑھنے سے وہ فائدہ حاصل نہیں ہوتا. نمبر 8، جس طرح میں نے کہا کہ ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے کم از کم 8-10 مستند کتابوں کا مطالعہ کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یوں بھی کر سکتے ہیں کہ میرا یہ جو جادو نگری کا سلسلہ ہے، جس میں اب تک 100 سے زیادہ ویڈیوز ہو چکی ہیں، ان ویڈیوز کو دیکھیں، کیونکہ ان ویڈیوز میں نے یہی چیزیں بتائی ہیں کہ جادوگروں کی حقیقت، جنات کی حقیقت، جادو کی حقیقت، عاملوں کی حقیقت، شیاطین کے حربے، ان کے طریقہ کار. تو میں نے اپنی ویڈیوز میں یہ چیزیں بتائی ہیں، اور خاص طور پر میری جو ابتدائی 20 ویڈیو ہیں، 1 نمبر سے لے کر 20-21 نمبر تک، ان ویڈیوز کو لازمی دیکھیں کہ ان میں بہت گہرائی کے ساتھ ان چیزوں کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے. انشاءاللہ آپ یہ کام کریں، آپ زبردست قسم کے عامل بن سکتے ہیں. یعنی صحیح طریقے کے جو عامل، جیلی عامل نہیں، بلکہ آپ کو ان چیزوں کی حقیقت سمجھ آ جائے گی اور لوگوں کی آپ بہترین رہنمائی کر سکیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.